मीट जो ब्लैक 1998 में आई वाकई खूबसूरत मूवी है। इसमें एंटोनी हॉपकिंस और ब्रैड पिट जैसे बड़े एक्टर्स हैं, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कहानी भी खूबसूरत होगी। इस कहानी में एक आदमी है बेल पेरिश, जो एक बहुत बड़ी टेली कम्युनिकेशन कंपनी का मालिक है और हद से ज्यादा अमीर भी। बेल अब 65 साल का होने वाला था और उसकी वाइफ कुछ साल पहले मर गई थी। उसकी 2 बेटियां थी, एलिसन और सूजन। एलिसन बड़ी बेटी थी और उसकी शादी हो चुकी थी क्विंसी से, जो पेरिश कंपनी का ही एक मेंबर था। बेल की दोनों बेटियां अपने डैड से काफी प्यार करती और उन्हें भी वो पसंद थी, मगर सूजन की अभी शादी नहीं हुई थी। पेरिश कंपनी का एक बोर्ड मेंबर ड्रू, जो बिल के काफी करीब था और काफी स्मार्ट भी, ज्यादातर कंपनी के काम ड्रू ही संभालता। सूजन और ड्रू के बीच थोड़ा रिलेशन था मगर प्यार नहीं, और बिल को वो भी पसंद था क्योंकि वो उसका दाहिना हाथ था और ऐसा लग रहा था कि शायद सूजन तो ड्रू से ही शादी कर ले। मगर बेल एक बहुत ही होशियार और काबिल इंसान थे, इसीलिए तो आज वो कंपनी के मालिक है। वो सूजन को कहता है कि अगर तुम्हें ड्रू से प्यार नहीं तो जरूरी नहीं कि तुम उससे शादी करो। खैर, सभी की लाइफ बहुत अच्छे से गुजर रही थी। और हाँ, सूजन एक डॉक्टर थी। ज्यादातर तो ये लोग अपने कामों में ही मसरूफ रहते, बस कभी कभार फैमिली डिनर के लिए आते। और हाल ही में पेरिश कंपनी की एक बड़ी डील बॉन्टिक्यू कंपनी से चल रही थी। असल में ये लोग पेरिश कंपनी को बॉन्टिक्यू से मर्ज करने वाले थे, मगर ये बात अभी तय नहीं पाई थी, बस बात चल रही थी। और पैसों का फायदा देखकर और बेल को भी ये डील सही लग रही थी और कुछ ही दिनों में वो इसके लिए हाँ कर देते। मगर कुछ भी हमेशा के लिए नहीं रहता, क्योंकि जिंदगी की एक कड़वी सच्चाई है, वो है मौत, और वो तो आनी है। एक रात बेल को हल्के से दिल का दौरा पड़ता है, जिससे वो काफी डर जाते हैं और उसका ध्यान मौत पर जाता है। 65 साल जीने के लिए बहुत है, मगर इस हादसे के बाद उसके कानों में आवाजें आने लगी, जिससे बेल काफी हैरान रहते। और अब तो उसका शक यकीन में बदल जाता है कि उसके साथ कुछ तो बुरा होने वाला है, क्योंकि उस दिन दोबारा से उससे दिल का दौरा पड़ता है और वो आवाजें उसे साफ सुनाई देती है। असल में वो मौत थी, क्योंकि अब बेल पेरिश का वक्त पूरा हो चुका था और मौत भी उसके कानों में यही कहती है कि तुम अब मरने वाले हो। इसके बाद तो बेल की सोच बदल जाती है, क्योंकि जब मौत सामने हो तो बाकी सभी बातें बेमतलब सी हो जाती है। मगर ठीक उसी दिन उसकी बेटी सूजन के साथ एक छोटा सा हादसा होता है। वो कॉफी शॉप में एक नौजवान से मिलती है जो काफी अलग और अच्छा था। उन दोनों के बीच थोड़ी बातें होती है और दोनों को ही एक दूसरे से प्यार हो जाता है। और इस मुलाकात के बाद दोनों ही अपने रास्ते निकल जाते हैं। हालांकि कई बार वो एक दूसरे को मुड़ के देखते हैं, मगर उनकी नजरें नहीं मिलती। और जब सूजन चली जाती है और वो नौजवान रोड क्रॉस कर रहा था, एक एक्सीडेंट हो जाता है और वो मारा जाता है। मगर इन सब से सूजन बेखबर रहती है। खैर, दूसरी तरफ उसके डैड बिल मौत को अपने काफी करीब महसूस कर चुके थे। उनकी सोच अचानक से ही बदल गई अपने रोजमर्रा के कामों के लिए, और मौत की वो आवाजें उसके कानों में गूंज रही थी। मगर उस रात मौत एक इंसानी जिस्म में उसके घर आती है और बिल से एक सौदा करती है। मगर मौत इंसानी शक्ल में ही बिल से क्यों मिलने आई? असल में मौत बहुत वक्त से अपना काम कर रही है, मगर जब बिल पेरिश का टाइम आता है तो यकीनन मौत को उस इंसान के बारे में पता होगा, उसकी जिंदगी, सोच और बाकी बातें। मगर बिल वाकई एक काबिल इंसान था। वो लोगों को अपने बातों से इंस्पायर्ड करते और मौत को उसमें थोड़ी दिलचस्पी होने लगी। और तब मौत ने सोचा, क्यों ना अपने काम से थोड़ी छुट्टी ले लूं और थोड़ा सा इंसानों के साथ रह लूं, कुछ नया देखूं, महसूस करूं। और उसने चुना बिल पेरिश को। मौत बिल से ये सौदा करती है कि देखो, तुम्हारा वक्त पूरा हो चुका है, मगर मैं इंसानी जिंदगी को थोड़ा महसूस करना चाहता हूँ और तुम इसमें मेरी मदद करोगे। एक तरह से मेरे टूर गाइड बन जाओ और बदले में मैं तुम्हें थोड़ा वक्त दूंगा। मगर मरना तो है, इसे टाला नहीं जा सकता। अब बेचारा बिल, जिसके सामने मौत खड़ी थी, वो इस सौदे को कबूल करता है। याद है वो नौजवान जो सूजन से उस कॉफी शॉप में मिला था और बाद में कार एक्सीडेंट में मर गया? मौत उसी इंसान के शरीर में आती है। जाहिर है मौत ने ही उस लड़के को मारा, क्योंकि उसे एक बॉडी चाहिए थी। अब बेल, जो कि मौत के सामने मजबूर था, वो उसे अपने साथ रहने देता है और उसे अपने फैमिली से मिलवाता है। मगर वो सबको ये तो नहीं बता सकता था कि ये मौत है। वो उसका एक नाम रखता है, जो ब्लैक, और उन्हें कहता है कि ये मेरे बहुत खास दोस्त है और कुछ दिनों के लिए ये हमारे साथ रहेंगे। सबको हैरानी भी होती है कि बिल पेरिश का ऐसा दोस्त भी हो सकता है जो उसी के साथ घर में रहेगा। खासकर ड्रू को ये बात हजम नहीं होती, क्योंकि बिल के हर मामले में वो साथ होता है और जो के बारे में उसे कोई जानकारी नहीं थी। ब्रैड पिट ने मूवी में मौत का किरदार वाकई बड़ी खूबसूरती से निभाया है, क्योंकि एक आम इंसान के बिहेवियर और मौत के बिहेवियर में जमीन आसमान का फर्क है। एक इंसान जो रस्म रिवाज से बंधे होते हैं, हर जगह अलग तरीके से उन्हें पेश आना पड़ता है। उन्हें डर होता है मरने का, मगर मौत जो एक ताकतवर चीज है, उसे क्या डर? और इसीलिए जो ब्लैक निहायत ही बोल्ड और दूसरों से काफी अलग बिहेव करता है। और तब सूजन उसे देखती है, जो काफी हैरान हो जाती है कि ये यहाँ कैसे आ गया। मगर हकीकत तो ये थी कि सूजन जिस लड़के से मिली थी वो मर चुका था। ये तो मौत थी, बस उसके बॉडी में थी। सूजन को ये भी पता चल जाता है कि सुबह तो ये अलग था और काफी बातें कर रहा था, मगर अभी वो ऐसा बिल्कुल नहीं था। अब बिल पेरिश को भी शक होता है और जो से पूछता है कि तुम मेरी बेटी से किस लिए मिले, मगर जो से समझाता है कि वो मैं नहीं था, बल्कि वो नौजवान था जिसके शरीर में अब मैं हूँ। खैर, अब
جو بل سے بالکل چپکا رہتا ہے، جہاں بھی وہ جاتا ہے جو اس کے ساتھ ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ اس کے ساتھ کمپنی میں بھی جاتا ہے اور ان میٹنگز میں بھی ہوتا ہے جو صرف بورڈ ممبرز ہی اٹینڈ کر سکتے ہیں، جس پر باقی سب کو کافی تعجب ہوتا ہے، خاص کر ڈرو جو کو بالکل پسند نہیں کرتا تھا، کیونکہ ایسا لگتا جیسے جو بل کا بہت ہی خاص بندہ ہو، مگر بل کسی کو سچائی بھی نہیں بتا سکتا تھا، تو چپ چاپ بس جو کی بات مانتا رہتا ہے اور جو اپنی چھٹی کا مزہ لیتا ہے۔ اور ایک دن وہ اس ہاسپٹل میں بھی جاتا ہے جہاں پر سوزن کام کرتی اور اس سے ملتا ہے، جس پر سوزن حیران بھی ہو جاتی ہے اور خوش بھی، کیونکہ سب لوگ اپنے کاموں میں اتنے الجھے ہوئے تھے کہ کوئی ایک دوسرے سے مل ہی نہیں پاتا، مگر جو تو انسان نہیں تھا وہ ان سب باتوں سے نہیں جڑا تھا۔ خیر اس دن ہاسپٹل میں ایک بوڑھی عورت جو کو دیکھتی ہے اور اچانک سے ہی پہچان لیتی ہے کہ یہ تو موت ہے، کیونکہ اس کا وقت قریب تھا، اس لیے وہ موت کو دیکھ پا رہی تھی۔ اور وہ عورت جو کو کہتی ہے کہ کیا تم مجھے لے جانے آئے ہو، مگر جو کے حساب سے اس کا وقت ابھی پورا نہیں ہوا تھا اور ویسے بھی وہ چھٹی پر تھا۔ خیر یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب موت چھٹی پر ہے تو اس کا کام کون کر رہا ہے، کیونکہ لوگ تو ہر دن مرتے ہیں۔ اور بل پیرش بھی اس سے یہ سوال پوچھتا ہے، جس پر جو کہتا ہے کہ میرا ایک حصہ میرا کام سنبھالتا ہے، جس طرح تم انسان ایک وقت پر الگ الگ سوچ کرتے رہتے ہو، ایسے ہی جو کو انسانوں کے ساتھ رہنا کافی اچھا لگ رہا تھا اور جتنی دیر تک وہ وہاں رہتا اتنا ٹائم بل کو ملتا، مگر بل کے زندگی میں بھی کچھ چل رہا تھا۔ ان کی کمپنی اب مرج ہونے جا رہی تھی، جس کا مطلب تھا کہ اب انہیں اور لوگوں کی باتیں ماننی ہوگی، اور بل نے یہ مقام بہت مشکلوں سے پایا تھا، اور جب اسے یہ احساس ہوا کہ وہ مرنے والا ہے اس کے ارادے بدل گئے اور کمپنی کے اس ڈیل کو بھی کینسل کر دیتا ہے، جس پر ڈرو تو غصے سے پاگل ہو جاتا ہے اور اس کا سارا شک جو پر رہتا ہے کہ ضرور وہ کوئی بڑی چیز ہے اور بل کے کان بھر رہا ہے۔ خیر اسے لگا وہ کسی بڑی کمپنی سے ہوگا، مگر حقیقت تو ہم جانتے ہیں نا۔ دوسری طرف بل کا 65واں جنم دن بھی قریب تھا اور اس کی بیٹی ایلیسن بہت شاندار پارٹی کی تیاری میں لگی تھی، جس میں بڑے بڑے لوگ آنے والے تھے، مگر اس بیچ سوزن اور جو کے بیچ ایک ریلیشن پیدا ہو جاتا ہے۔ اب موت کو کیا پتا کہ پیار کیا ہوتا ہے، وہ انسانی جذبات ہے، مگر سوزن آہستہ آہستہ اسے یہ احساس کراتی ہے جسے جو بدلنے لگتا ہے اور اسے بھی اچھا لگتا ہے، حالانکہ سوزن کو پتا بھی نہیں تھا کہ وہ موت سے پیار کر بیٹھی۔ خیر دونوں ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں اور جو بھی اس کے پیار میں ڈوب جاتا ہے، جو کہ موت کے لیے اچھی بات نہیں تھی، کیونکہ وہ سنسار کے نیم کو توڑ دے گا۔ پیار کرنا موت کا کام نہیں، اس کے لیے انسان ہے نا، کیونکہ وہ ایک طاقتور چیز ہے تو وہ کسی کی نہیں سنتا، حالانکہ بل بھی اسے سمجھاتا ہے کہ تم جو کر رہے ہو وہ صحیح نہیں، اور ہاسپٹل میں وہ بوڑھی عورت بھی جو کو سمجھاتی ہے کہ تم جو کر رہے ہو یہ غلط ہے، تم دونوں کا رشتہ نہیں بن سکتا، مگر اس پر جو کافی غصہ ہو جاتا ہے، کیونکہ پہلی بار اپنے کام سے ہٹ کے اس نے کچھ نیا محسوس کیا تھا، تو وہ فیصلہ کرتا ہے کہ وہ بل کے ساتھ سوزن کو بھی اپنے ساتھ لے جائے گا، جو کہ سوزن کے ساتھ زیادتی تھی، وہ اسے سچ نہیں بتا سکتا تھا، اور بل کو ایک بہت بڑا جھٹکا لگتا ہے۔ ایک طرف تو موت کا ڈر تھا، دوسری طرف ڈرو اور سبھی بورڈ ممبرز نے مل کر بل پیرش کو ریٹائر کرا دیتے ہیں اور باربیکیو کے ساتھ ہوئے ڈیل کو بھی منظور کرواتے ہیں۔ اس بات سے بل پیرش کو کافی دکھ پہنچتا ہے، مگر جو کو کوئی پرواہ نہیں تھی، اور وہ بل کو کہتا بھی ہے کہ اب ان سب سے کیا فرق پڑتا ہے، تم تو ویسے بھی مرنے والے ہو، مگر یہ اس کی زندگی بھر کی محنت تھی۔ اس کے بعد جو فیصلہ کرتا ہے کہ اب میرا وقت یہاں پورا ہو چکا ہے، اور جنم دن کے پارٹی کے بعد وہ بل کو لے جائے گا، ساتھ میں سوزن کو بھی، کیونکہ موت کو اس سے پیار ہو گیا۔ مگر جانے سے پہلے جو بل کی ایک مدد کرتا ہے، وہ ڈرو کا اصلی چہرہ سامنے لاتے ہیں کہ اصل میں باربیکیو کمپنی نے ڈرو کو اس کام کے لیے اکسایا تھا کہ پیرش کمپنی کو کسی بھی حال میں وہ خریدنا چاہتے ہیں اور بعد میں وہ کمپنی کے ٹکڑے کر کے اسے بیچ دیں گے۔ اب جو کو ان سب کے بارے میں پتا تھا اور ڈرو کو کہتا ہے کہ وہ ایک ریونیو آفیسر ہے اور اس پر ایک جرم ثابت ہو چکا ہے جس سے وہ جیل بھی جا سکتا ہے، مگر ایک شرط پر وہ لوگ اسے چھوڑ دیں گے، اگر وہ اپنے سبھی فیصلے واپس لے تو۔ اس سے تو ڈرو کافی ڈر جاتا ہے اور ریزائن کرتا ہے، اور اس رات جو آخری بار سوزن سے ملتا ہے اور اپنا ارادہ بدل دیتا ہے کہ اب وہ صرف بل کو اپنے ساتھ لے جائے گا، سوزن کو نہیں، کیونکہ لوگ جس سے پیار کرتے ہیں اسے نقصان نہیں پہنچاتے۔ اس رات موت اپنی دنیا میں چلی جاتی ہے، ساتھ ہی بل کو بھی لے جاتی ہے، مگر تحفے کے طور پر وہ اس کافی شاپ والے لڑکے مطلب جس بدن میں وہ موت تھی اسے واپس زندہ کر دیتا ہے، کیونکہ سوزن کو اس لڑکے سے پیار تھا اور موت کو سوزن سے، اور اس پیار کے بدلے وہ اس لڑکے کو اس کے پاس واپس بھیج دیتا ہے اور خود اپنی پرانی کام پر لگ جاتی ہے جو صدیوں سے کرتی آ رہی ہے۔ مگر دنیا میں بتایا یہ وقت واقعی اس کے لیے شاندار تھا اور دکھ بھرا بھی۔ موت کے جانے کے بعد ہی سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے اور سوزن کو اپنا وہ پیار مل جاتا ہے۔ میرے حساب سے یہ مووی بہت ہی اچھی ہے، آپ کو یہ کیسی لگی؟ اپنی رائے ضرور دیں، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں۔